कंवल शोजब साहिबा मुझे ज्वाइन कर चुके हैं. कंवल, थैंक यू वेरी मच. प्रोग्राम में आप साथ मौजूद हैं. सबसे पहले तो परवेज इलाही साहब के हवाले से जरा मैं आपसे बात करना चाह रही थी. परवेज इलाही साहब के हवाले से खबरें आ रही हैं कि उन्होंने गालिबन 2 दिन की मोहलत मांग ली अपोजिशन को जवाब देने के लिए. मोनिस इलाही साहब ने तो वजीर आजम के सामने तसल्ली करवा दी थी, लेकिन ये परवेज इलाही साहब का तरीक़ाकार जरा कुछ समझ से बाहर है. वजीर आजम साहब मिलने जाते हैं, वो खुद किसी इस्लामाबाद की मीटिंग में चले जाते हैं, अलबत्ता अपोजिशन से 5 मुलाकातें 1 महीने के अंदर अंदर कर लेते हैं. तो अगर उनके हक में फैसला सुना दिया 2 दिन के बाद परवेज इलाही साहब ने, तो मुश्किल नहीं हो जाएगी आपके लिए? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू वेरी मच. देखिए, हमारे एलाइज हैं, वो फ्री हैं, उनकी अपनी एक इंडिपेंडेंट पार्टी है और हम उनको डिक्टेशन तो नहीं देते. हमारे साथ वो जम के खड़े हैं. अगर वो किसी से मिलना चाहते हैं तो जरूर मिलेंगे. अब 2 दिन का उन्होंने उनसे टाइम लिया है या कोई और बात की है, इसका मुझे इल्म नहीं है. वो तो उन्हीं का ही कोई स्पोक्स पर्सन बता सकता है. लेकिन जहां तक जो बाकी दौड़े लगी हुई हैं, मैं उस पर अगर मुझे इजाजत दें किरण, तो मैं उस पर जरूर बात करना चाह रही हूँ. जो पीडीएम की इस वक्त सरबराही जरदारी साहब को दी गई है और बड़ी माशाल्लाह उनकी मैंने देखा है दौड़े लगी हुई. अगर आप इजाजत दें तो मैं उस पर कमेंट कर दूं. जी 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 जी. पहले तो मैं पीपल्स पार्टी को मुबारकबाद पेश करती हूँ कि माशाल्लाह ये जो एक बड़ी जबरदस्त किस्म का जो एक मूवमेंट चल रही है, इसके नतीजे में शहबाज शरीफ साहब और जरदारी साहब दोनों रूबाए सेहत हो गए हैं. एक की व्हील चेयर छुट गई है, दूसरे की एम्बुलेंस छुट गई है जो स्टेशन पे तशरीफ लाते थे. और साथ साथ आपके तवसत से आला अदलिया को भी बताना चाहती हूँ कि इन मनाजर पे जरा खास तवज्जो फरमाइए. जिस वक्त ये अदालतों में आते हैं तो ये खड़े होकर जवाब नहीं देते. जिस वक्त ये अदालतों में आते हैं एक ने छड़ी पकड़ी होती है और व्हील चेयर पे बेचारों को घसीट के लाया जाता है. अब माशाल्लाह आप उनकी दौड़े देखें, मुझे बड़ी खुशी हो रही है कि ट्विटर बहुत देखती हैं आप, ट्विटर की मीम्स बहुत देखती हैं आप, मुझे अंदाजा हो रहा है. मुझे कंवल उस बात का तो जवाब देना, आपके अपने लिए भी तो मुश्किलात पैदा हो सकती हैं ना. अगर परवेज इलाही साहब लोगों की तरफ से कुछ ना कुछ वहां पे अलायंस बना लिया गया तो कोई ना कोई परेशानी, मतलब बिल्कुल वाकई रिलैक्स है आप लोग. किरण, स्टैटिस्टिक्स पे बात कर लेते हैं. आज गए जमात इस्लामी के 1 वोट के लिए, तो मैं पीडीएम का नया नाम है थूक चाट पार्टी. चना चाट तो और दूसरी चाटें तो आपने बड़ी सुनी होंगी. ये थूक चाट आप देखें 35-40 सालों में कैसे कैसे लोग इकट्ठे हो गए हैं, कैसे कैसी आइडियोलॉजीज लेफ्ट की राइट पे चली गई, राइट की लेफ्ट. बाकायदा पाकिस्तान की सियासत से नजरिया, आइडियोलॉजी, मजहब सब तड़के खत्म हो गए. एक ही सफ में सब खड़े हो गए हैं. और ये अवाम को इस वक्त देखने की जरूरत है कि इनकी पुरानी बयानात, इनकी जुबान और इलेक्शन के दिनों में इनके जो धोखे फरेब है उनसे बचें. तो ये जितने जालसाज हैं सारे इकट्ठे हो गए. दूसरी बात जो मैं आपको कुछ लोग कह रहे हैं, जिसमें फवाद चौधरी साहब शामिल हैं, लोग कह रहे हैं जो इनके बड़े-बड़े कुछ अरकान को पैसों की ऑफर की जा रही है. तो हुकूमत एक्सपोज करने का इरादा रखती है ऑफर्स करने वालों को, उन अनासर को? किरण, एक सिर्फ मिनट दीजिएगा. देखिए, मैं सिर्फ नंबर्स पे बात कर रही हूँ कि बहुत बड़े बड़े इनके लोग आके दावे कर रहे हैं. जुबैर साहब हो गए और लोग हो गए कि जी 20 से 25 अरकान. एहसन इकबाल साहब फरमा रहे हैं कि पीटीआई के 20 से 25 अरकान तो हमारे साथ हैं. नंबर्स ये बताते हैं, अगर आप गूगल कर ले तो 162 की अपोजिशन है. और अगर ये सारे इकट्ठे हैं तो आपको 20-25 अगर आपके पास है तो आप बिस्मिल्लाह क्यों नहीं कर रहे हैं, क्यों ला क्यों नहीं रहे हैं, देर क्यों कर रहे हैं? 1 मिनट लगाएं. और रिक्विजिशन के लिए आपको 79 बंदे चाहिए. खाली पीएमएलएन के इस वक्त 84 मेंबरान. अच्छा, जावेद लतीफ साहब थे कल प्रोग्राम में साथ, वो कह रहे थे, मैंने उनसे यही पूछा था कि जब नंबर्स पूरे हैं आपके पास, वो मुझे बता रहे थे कि नो एमएनएस तो आपके कराची से ही हैं. तो मैं उनसे यही कह रही थी कि जब नंबर पूरे हैं तो फिर बिस्मिल्लाह करें. तो उन्होंने कहा अभी हम जरा इंतजार कर रहे हैं, हम देख रहे हैं कि कोई दबाव, कोई फोन कॉल्स तो नहीं आ रहे उन तमाम लोगों को. इंतजार क्यों कर रहे हैं भाई दबाव और फोन कॉल्स का? फोन कॉल्स तो बहाना है. देखिए, वो बेचारे बोल नहीं सकते, मैं तो खुल के बोलूंगी. एस्टैब्लिशमेंट वो गहरा गड़ा है जिसमें से किसी ने जाके पूछना तो नहीं है ना. तो वो क्या कहते हैं, जो इल्जाम है, जो इनकी कमजोरियां, वो उसमें डाल के उनके खाते में बुक कर दो. वो ना लेने में है, ना देने में, ना 3 में, ना 13 में. आपको अगर फोन कॉलें नहीं आ रही हैं, आपकी आनियां जानियां लगी हुई, आप एक एक बंदे के आगे जो थूक चाट कर रहे हैं, मेहरबानी कर रहे हैं, लोगों से मिन्नतें तरले कर रहे हैं, लोगों के पांवों को हाथ लगा रहे हैं, उसको छोड़े ना. आपके पास 20 बंदे आए, आप बिस्मिल्लाह करें. 2 मिनट में आप लगाएं, काम मुकाएं, फिर देखते हैं कि क्या आगे करना है. जो दमादम मस्त कलंदर आपने करना है 3.5 सालों से, तो आप लगे हुए हैं, तो करें बिस्मिल्लाह. नंबर गेम्स तो ये कहती नहीं है कि आप एक एक सीट वाले की जाके फिर मिन्नत तरला कर रही हैं. मसला सारा ये है कि ये सारा ड्रामा डाइग्रेस, इधर रोना पड़ गया. जो पीपल्स पार्टी के टिकट पर और पंजाब के कुछ लोग हैं जो नून लीग के टिकट पर वजीर आजम के खिलाफ अदम एतमाद के लिए तैयार हो गए.
اچھا کرن میری بھی بات سن لے, میں بھی اسی اسمبلی میں بیٹھتی ہوں, پہلی دفعہ آئی ہوں لیکن بڑے بڑے رویے دیکھے ہیں. اس اسمبلی کا ایک MNA بھی نہ ٹریجری بینچ سے نہ اپوزیشن کے بینچ سے 5 سال کی جب تک اس کی ٹرم پوری نہیں ہوتی نہ چھوڑ کے جانے کو تیار نہیں. اس کا میں آپ کو اعلیٰ ایک مثال دے کے واضح فرما دوں کہ وہ جو مرتضی صاحب تھے, مرتضی عباسی صاحب, جو ان کے پہلے ڈپٹی سپیکر ہیں PMLN کے, اور مریم صاحبہ کے جیٹھ ہے, بھلا سا نام ہے ان کا, صفدر صاحب کے بڑے بھائی, دو کا استعفیٰ غلطی سے چلا گیا نیشنل اسمبلی کے اسپیکر کے پاس, رونے مچ گئے. اور یہ اس ٹائم کی بات ہے جب آر ہو رہا تھا اور پار ہو رہا تھا, ساری جماعتیں استعفے دے چکی تھیں, مولانا صاحب کو انہوں نے پمپ کر کے آگے کیا ہوا تھا, اور بلاول صاحب فرما رہے تھے ہم تو سندھ حکومت بھی گرا دیں گے, استعفے دے دیں گے. میں آج آپ کو چیلنج کر رہی ہوں, یہ کوئی ایک ممبر بھی ان کا جو ہے وہ اپنی ٹرم سے پہلے اسمبلی سے استعفیٰ دے کے جانا نہیں چاہتا. نیشنل اسمبلی کے ممبر ہوں یا صوبائی اسمبلی کے, سندھ کی حکومت, یہ جو محترم جو صحت یاب ہوئے نا زرداری صاحب, کبھی بھی دینا نہیں چاہتے ہیں. اور نون لیگ کو پہلے بھی انہوں نے تازی لگی ہوئی فریش گنڈیریوں کی طرح چوسا تھا سینٹ کے الیکشن کے دنوں میں, ان سے ووٹ لے لیے تھے بندہ اپنا بنوا کے, اس کے بعد ان کو کہا تھا چلو چھٹی کرو. آج تک سینٹ میں نذیر تاڑڑ صاحب الگ ٹولہ لے کے بیٹھتے ہیں, اور یوسف رضا گیلانی صاحب جو ہے لیڈر آف اپوزیشن, وہ الگ بیٹھتے ہیں. اچھا تو مجھے بتا دیں اپوزیشن کا پھر کانفیڈنس کیوں ہے اتنا, کھینچا تانی کرنی ہے, ہم بیٹھ کے اگر کچھ نہیں ہے تو پھر اپوزیشن کا اتنا کانفیڈنس کیوں ہے؟ اب تو اتنی ہمیں پتا ہے پہ ملاقاتیں ہو رہی ہیں, ایسا لگ رہا ہے کہ سنجیدہ ہیں, کیونکہ ملاقاتیں اوبویسلی کمل خامخواہ تو نہیں ہے, پیدل پہ ملاقاتیں ہو رہی ہیں. ملاقات نہیں کریں گے, یہ ملاقات ایک بہانہ ہے, پیار کا سلسلہ پرانا ہے, یہ مکمکا کی سیاست ہے, ان کا سارا مکمکا کا نظریہ ہے, اتحاد بین المجرمین ہے. میں تو بڑے عرصے سے کہہ رہی ہوں, اور یہ عمران خان صاحب نے 11 سال پہلے کہا تھا تو لوگ کہتے تھے نہیں نہیں ہو کیسے سکتا ہے, اتنا لڑتے ہیں ایک دوسرے کے خلاف, بولتے ہیں ایک دوسرے کو ہر جگہ جا کے لتاڑتے ہیں, یہ تو کٹھے ہو ہی نہیں سکتے. مسئلہ سارا وہی کیسز ہیں, وہ 34 امینڈمنٹس ہیں نیب کی, وہ جس کے پیچھے جو پاکستان کی سلامتی کے لیے فائٹ آف کی کرنے جا رہے تھے لیجسلیشن, اس پہ سے مکر گئے تھے. سارا مسئلہ وہی ہے. ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ آج ہونی شروع ہو جائے. اعلیٰ عدلیہ سے ہماری ریکویسٹ ہے کہ ماشاءاللہ دونوں کی صحت بالکل ٹھیک ہے, پرفیکٹ ہے, لوگوں کے پاؤں کو بھی ہاتھ لگا رہے ہیں, سروں کو بھی ہاتھ لگا رہے ہیں, داڑھیوں کو بھی ہاتھ لگا کے منتیں کر رہے ہیں, کھانے بھی فل کھا رہے ہیں. تو ان کو آپ اگر ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ کریں, آپ دیکھیں ابھی کیسے طبیعتیں خراب ہو. لیکن ایک اور سچویشن بھی تو ہے, پرویز الہی صاحب کا رویہ ہمارے سامنے ہے, انہوں نے 2 دن کا ٹائم, جو ہمارے پاس اطلاعات ایسی آ رہی ہیں وہ 2 دن کی مہلت مانگ رہے ہیں. دوسری طرف خالد مقبول صدیقی آپ کا دوسرا الہ ہے, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا جو تعلق ہے پاکستان تحریک انصاف سے وہ بالکل بارڈر لائن پر ہے, کسی بھی وقت یہ لائن کراس ہو سکتی ہے. تو آپ کے اتحادی بھی اس طرح کی بات کریں تو کچھ نہ کچھ تو ہے نا, جو کھچڑی اس وقت بن رہی ہے. ایسے ہی تو اپوزیشن اتنے کانفیڈنٹ نہیں ہے نا. کانفیڈنس کی ایکٹنگ کر رہے ہیں, کانفیڈنٹ ہوتی تو اتنے لٹکے ہوئے منہ کے ساتھ ایک ایک گھر میں جا کے نہ پاؤں کو ہاتھ لگاتے. میں تو ویسے شہباز شریف صاحب سے کہوں گی, اتنے ایک ایک بندے کے جو آپ پاؤں کو ہاتھ لگا رہے ہیں, معافی مانگنی ہے تو ایک دفعہ خان صاحب سے ہی مانگ کے دیکھ لیں, اتنا نہیں ذلیل ہونا پڑے گا, اور اپنے کیسز کو آگے دے دیں گے, کام سیدھا ہو جائے گا. جہاں تک آپ نے الائز کی بات کی, دیکھیں پھر آپ 2 دن انتظار کر لیں, 2 دن کی دیکھ لیں, انتظار وزیر اعظم کے پاؤں پکڑ لیں گے تو NRO دے دیں گے وزیر اعظم صاحب. میں آپ کو دعوے سے کہہ رہی ہوں کوئی NRO نہیں دیں گے. وہ ان کی یہ ذلت شاید کم ہو جائے, وہ ان کو راستہ بتا دیں گے کہ بھائی یہ عدالتیں جائیں, اپنے آپ کو کلیئر کرا لیں, اپنی پرچیاں اپنا سامان دے دیں جو آپ نے, اور کچھ نہیں ہے تو ہمیں مقصود چپڑاسی 4 ارب روپے کا مالک کیسے بنا وہی بتا دیں بس, باقی چھوڑے ساری بات. دیکھیں میرے اور آپ جیسے لوگوں نے تو عربی عرب دیکھے ہوئے, دوسرے والے عرب تو ہم نے شاید زندگی میں پتہ نہیں کبھی دیکھنے نصیب ہوں گے یا نہیں, لیکن ان سے یہ ضرور پوچھنا چاہیے کہ اتنے اربوں خربوں کیسے آگے, اتنی غریب قوم کے آپ حکمران بنے ہوئے تھے. میں صرف الائز کا یہ کہہ رہی ہوں اور اوور آل بتا رہی ہوں کہ نیشنل اسمبلی ہو یا صوبائی اسمبلیاں ہو, کوئی ایک بھی ممبر 5 سال سے پہلے اسمبلی چھوڑنے کو تیار نہیں ہے. آپ نے پچھلے سال دیکھ لیا تھا, کسی نے نہ استعفے ڈالے تھے نہ استعفے دیے تھے. ہاں لیکن اپنے بارے میں آپ کو سینہ ٹھوک کے بتا رہی ہوں کہ اگر ایسی کوئی باری آئی اور اگر ہم سے ہمارے وزیر اعظم نے کہا 1 منٹ نہیں لگائیں گے, تو یہ کسی بھلیکے میں نہ, آگے عمران خان ہے, جہاں ان کی سوچ ختم ہوتی ہے وہاں سے ان کی چپل شروع ہوتی ہے. تو یہ سیاست کا سلطان میں کہہ رہی ہوں, آپ یاد رکھتی ہیں, آپ سوشل میڈیا میں بہت ایکٹیو رہتی ہیں.